बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं, सनतों के शहर में सीवरेज के मसाइल होंगे हल। वासा फैसलाबाद में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़, 11 अहम तरीन ओहदों पर अफसरान के तकर्रुर और तबादले, कुछ नाकिस कारकर्दगी पर हटाए गए, कुछ को बेहतर कारकर्दगी पर सीवरेज में डूबे इलाकों की जिम्मेदारी मिल गई। आपको बताते चलें, इस हवाले से सनतों के शहर में सीवरेज के मसाइल होंगे हल। वासा फैसलाबाद में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़, 11 अहम तरीन ओहदों पर अफसरान के तकर्रुर और तबादले, कुछ नाकिस कारकर्दगी पर हटाए गए, कुछ को बेहतर कारकर्दगी पर सीवरेज में डूबे इलाकों की जिम्मेदारी मिल गई। मजीद तफसीलात जानेंगे रमजान मिर्जा से। जी रमजान, बताएगा ये तकर्रुर और तबादले किस हद तक सूदमंद साबित हो सकते हैं? जी बिल्कुल, वासा में अहम तरीन 11 जो पोस्ट हैं उनके ऊपर तबादले किए गए हैं, लेकिन ये सूदमंद साबित होते हैं या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ताहम वो अफसरान जो कि बेहतर कारकर्दगी रख रहे थे उनको ऐसे इलाकों में जो है वो लगाया गया है जहां पर इलाके जो हैं वो इस वक्त भी सीवरेज के पानी में डूबे हुए हैं। कामरान काहलू को वो इलाका जो कि इस वक्त फैसलाबाद का सबसे मुतासरा इलाका है, वो ऊंचा मरबा का इलाका हो, समनाबाद, वारिसपुरा, इन इलाकों में दोबारा जो है वो डिप्यूट किया गया है और खासे लंबे अरसे के बाद जो है वो उनकी डेपुटेशन जो है वो यहाँ पे हुई है। इससे पहले यहाँ पर अदनान गुल जो थे वो अपनी सर्विसेज दे रहे थे। अदनान गुल को जो है वो फारूक नजीब के हल्के, जिसमें सैफाबाद का इलाका है, झंग रोड के इलाके हैं, वहाँ पर डिप्यूट किया गया है। वो इलाके भी इस वक्त सीवरेज के पानी में डूबे हुए हैं। तमाम वहाँ से फारूक नजीब को हटाकर गुलाम शब्बीर का इलाका जो कि फैसलाबाद में गुलिस्तान कॉलोनी और जो मिल्लत रोड वाली साइड्स हैं उन इलाकों की जिम्मेदारी जो है वो दी गई है। ये 3 अहम तरीन पोस्ट थी, लेकिन गुलाम शबीर को अब डिप्टी डायरेक्टर की जो है वो पोस्ट दी गई है। इसके अलावा जो दीगर डिप्टी डायरेक्टर्स हैं और असिस्टेंट डायरेक्टर्स हैं उनके भी तकर्रुर तबादले किए गए हैं और वो अफसरान जो कि प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में काम कर रहे थे उनको ऑपरेशन में जो है वो अब लेके आया गया है और वो 2 से 3 अफसरान जो कि ऑपरेशन में काम कर रहे थे उनको प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में जो है अपने मुख्तलिफ जो ओहदों के चार्ज दिए गए हैं। इसके अलावा एक असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, उनको जो है वो डायरेक्टर वाटर की सुपुर्द कर दिया गया है कि वो अपनी मर्जी से उनकी कहीं पर भी डेपुटेशन कर सकते हैं। लेकिन सूरत हाल ये नज़र आ रही है कि ये बड़ा फैसला जो है वो वासा इंतजामिया की जानिब से फैसलाबाद के जो सीवरेज मसाइल हैं उनसे निमटने के लिए ये अहम फैसले किए गए हैं। लेकिन देखना भी ये भी है कि आने वाले दिनों के दौरान क्या फैसलाबाद में जो मानसून का सीज़न गुजर जाने के बाद भी सीवरेज के मसाइल हल होते हैं या नहीं होते। तमाम बेशतर अफसरान का इस हवाले से कहना है कि बहुत सी खस्ता हाल लाइनें हैं जिस वजह से इस तरह के मसाइल जो हैं वो पेश आ रहे हैं। वासा की जानिब से अहम फैसले कर दिए गए। बहुत शुक्रिया रमजान, तफसीलात से आगाह करने के लिए। सरकारी खजाने से भारी तनख्वाहें लेने वाले टैक्स नादहिंदा सरकारी अफसरान और मुलाजमीन की बड़ी तादाद इनकम टैक्स गोशवारे जमा ही नहीं करवाती। फैसलाबाद में मुख्तलिफ सरकारी महकमों के मुलाजमीन की तादाद 46,500 और 23,000 नॉन फाइलर्स निकले। मजीद तफसीलात जानेंगे उमैर अजमत से। जुमैर, बताएगा क्या तफसीलात हैं? जी, फैसलाबाद में कौमी खजाने से भारी तनख्वाहें वसूल करने वाले सरकारी मुलाजमीन की बड़ी तादाद अपने सालाना इनकम टैक्स गोशवारे जमा नहीं करवाती। ज़िला फैसलाबाद में मुख्तलिफ वफाकी और सूबाई महकमों के 46,000 मुलाजमीन ऐसे हैं जिनकी आमदन काबिल टैक्स है, यानी कि वो सालाना 6 लाख रुपए या उससे ज़ायद तनख्वाहें वसूल करते हैं। मगर इसके बावजूद 23,000 मुलाजमीन और अफसरान ऐसे हैं जो कि अपने इनकम टैक्स गोशवारे ही जमा नहीं करवाते। कवानीन के मुताबिक हर वो शख्स जो कि सालाना 6 लाख रुपए या 33,300 से ज़ायद माहवार तनख्वाह वसूल करता है, वो टैक्स नेट में रजिस्टर्ड होने और अपना सालाना इनकम टैक्स गोशवारा जमा करवाने का पाबंद है। मगर इस सब के बावजूद फैसलाबाद में मुख्तलिफ महकमों, जिनमें फेस्को है, महकमा तालीम है, पुलिस समेत दीगर जो सूबाई और वफाकी महकमे हैं, उनके मुलाजमीन 23,000 मुलाजमीन ऐसे हैं जो कि अपने इनकम टैक्स गोशवारे जमा नहीं करवाते। एफबीआर हुकाम के मुताबिक रवा माली साल का इनकम टैक्स गोशवारा जमा न करवाने पर जुर्माना आयद किया जाएगा। इनकम टैक्स रिटर्न और वेल्थ स्टेटमेंट जमा न करवाने पर 1,40,000 रुपए जुर्माना आयद किया जाएगा। 23,000 नॉन फाइलर्स निकले। बहुत शुक्रिया उमैर अजमत तफसीलात से आगाह करने के लिए। कस्टम पाकिस्तान एक्सपोर्टर्स को आसान सहूलियात देने के लिए कोशा। एक्सपोर्टर्स की बेहतरीन सहूलत के लिए कस्टम कलेक्टोरेट्स प्रोजेक्ट शुरू कर दिया गया। कराची पोर्ट मोहम्मद बिन कासिम के पायलट प्रोजेक्ट की तर्ज पर होगा। एक्सपोर्टर्स के बरामदी और दरामदी माल को अलहदा डील किया जाएगा। मजीद तफसीलात जानेंगे बिलाल डोगर से। जी बिलाल, बताएगा मजीद क्या सहूलियात दी जाएंगी?
جی بالکل، ماڈل کسٹم کلیکٹریٹ کراچی بن قاسم پورٹ کی طرز پہ پورا پاکستان کے اندر اس ایک سسٹم کو متعارف کروانے کا فیصلہ کیا گیا، جس میں سب سے پہلے اب فیصل آباد ڈرائی پورٹ اور فیصل ماڈل کسٹم کلیکٹریٹ کو سلیکٹ کیا گیا ہے، جس کی پوری کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے۔ صدر چیمبر، چیئرمین ایپٹپما، چیئرمین پی ٹی آئی اور سینئر وائس چیئرمین ایبوما جو ہے اس میں شامل ہیں۔ بلال جمیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرنے ہیں۔ بلال صاحب کیسے دیکھتے ہیں، اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، علیحدہ گیٹ ہے، سہولیات ہیں، کنٹینرز کو ون گو چیک کے ہے، کیا سمجھتے ہیں اس سے ایکسپورٹرز کو کس حد تک فائدہ ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، آج سے تقریباً کوئی 3 مہینے پہلے جو ہے ابوما کا ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ کسٹم کلیکٹر سے جا کے ملا تھا۔ وہ ویری کائنڈلی میڈم نے ہماری جو ہے وہاں پہ جو مسائل فیصل آباد میں پیش آ رہے ہیں اور ان کے اوپر بغور جو ہے ہم نے گفتگو کی، جائزہ لیا، تو جو آؤٹ کم تھا وہ یہ تھا کہ 90% جو فیصل آباد سے ایکسپورٹر ہیں وہ اپنی کلیئرنس جو ہے کسٹم کی وہ کراچی سے ہی کروا رہے تھے اور فیصل آباد سے نہیں کروا رہے تھے۔ تو ہم نے اس چیز کو ڈگ آؤٹ کرنے کی کوشش کی کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے اور پرابلمس کہاں پہ ہیں، اور ان مسائل کو حل کر کے ہم اپنے فیصل آباد کا جو کسٹم آفس ہے، ڈرائی پورٹ ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹر استعمال کریں۔ تو یہ اسی سلسلے کی، اسی جو میٹنگ کی فیڈ بیک کے نتیجے میں جو ہے یہ کمیٹی انہوں نے تشکیل دی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ اس سے جو ہے فیصل آباد ڈرائی پورٹ جو ہے وہ ایک بار پھر جو ہے ایکٹیولی اپنا ایکسپورٹ میں جو ہے حصہ ڈال سکے گا، ایکسپورٹ میں اپنا حصہ بھی ڈال سکے اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹ۔ بلال تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ٹوپا چک 391 کے گورنمنٹ ہائی اسکول انتظامیہ کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ گاؤں کا گندا پانی اسکول میں پہنچ کر تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ طلبہ کو تعلیم کے حصول کے لیے پریشانی کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے شاہد محمود سے۔ جی شاہد، بتائے گا طلبہ کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، جس جگہ پہ میں موجود ہوں یہ کوئی تالاب یا کوئی دریا کا یا نہر کا منظر نہیں ہے، بلکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہمارے پاکستان کے آنے والے سالوں میں مستقبل کے مہمان موجود ہیں۔ یہاں پہ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہونے والے طلبہ ہیں۔ یہاں پہ میری مراد ٹوبا ٹیکسن کے علاقہ 391 کے گورنمنٹ ہائی اسکول کی ہے، جس جگہ پہ پورے گاؤں کا گندا پانی کا سیوریج کا سسٹم جو ہے اسی اسکول کی نظر ہو چکا ہے۔ جس جگہ پہ میں موجود ہوں یہ ایک وقت تھا جب یہ طلبہ یہاں پہ اپنی کھیلوں کی سرگرمیاں جو ہے وہ رکھتے تھے، لیکن اب جو ہے پورے گاؤں کا سیوریج کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے اس اسکول میں گندا پانی آیا۔ صرف اس گراؤنڈ تک محدود نہیں ہوا بلکہ اس کے آس پاس جو لگے ہوئے خوبصورت پودے تھے وہ بھی اس کی نظر ہو چکے ہیں۔ دیواروں میں پانی پڑ چکا ہے، جو چار دیواری تھی وہ گر چکی ہے، باقی جو اسکول کی عمارتیں ہیں اس کو پانی کی نظر ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ یہ میرے ساتھ تمام اس اسکول کے بچے موجود ہیں، صرف یہی نہیں بلکہ تعداد تو 170 کے قریب ہے، لیکن کچھ بچے میں نے بلائے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ بیٹا بتائیے گا کیا مسئلہ ہے، کہاں سے پانی اتنا آ رہا ہے؟ تو اچھا خاصا پانی ہے، بالکل آپ کے ساتھ کمرے ہیں۔ ہمارے گاؤں سے نالیوں کا پانی آ رہا ہے، ہمارے لمبردار جو بھی کام نہیں کرتے وہ سارا گندا پانی یہ اسکول میں آ رہا ہے۔ ہم کھیلنے سے متاثر ہیں، ہمارے اساتذہ گرام نے وہ مٹی بھی سٹائی ہیں اس کو نالی بند کرنے کے لیے، اور پھر بھی ہمارے پنڈ والے کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں ہماری کھیلنے کے لیے۔ ہمارے اساتذہ اس پانی کو نکالنے کے لیے، کل ٹریکٹر بھی آیا تھا اس نے پانی بھی نکالا، اب کچھ کم ہوا ہے، اب اسکول کی چار دیواری کا بھی کام کرنے کے لیے کہا ہے، اب ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا بیٹا آپ بتائیں کیا خواب ہے، پہلے تو یہ بتائیں آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ میں 9 کلاس میں پڑھتا ہوں۔ اچھا 9 کلاس میں، بدبو وغیرہ آپ کو آتی ہے گندے پانی کی کیونکہ گٹر کا گندا پانی سیوریج کیا ہے؟ ہاں جی آ رہی ہے، ہمارے گراؤنڈ کے پاس ہی ہمارا کمرہ ہے، ہمیں پڑھنے میں دشواری پیش آتی ہے۔ جس طرح کی بات سنی، کچھ اور بھی یہاں پہ بچے موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ بیٹا بتائیے گا کیا کہنا چاہیں گے، کس سے مطالبہ کریں گے یہ گندا پانی آپ کا نکالا جائے؟ آپ ہم ہیڈ ماسٹر سے مطالبہ کریں گے۔ اچھا آپ بتائیں حکومت کیا کر رہی ہے، کیونکہ حکومت تو کہہ رہی ہے ایجوکیشن کا بہترین نظام ہم بہتر کر رہے ہیں، حکومت سے مطالبہ کو کریں گے آپ؟ ہم حکومت سے کہتے ہیں کہ وہ ہمارے اسکول کو اچھا کریں اور گراؤنڈ کو صاف کریں اور چار دیواری مسائل کو بہتر بنایا جائے۔ بہت شکریہ شاہد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ گوجرا میں محرم الحرام پر انتظامات کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ اسسٹنٹ کمشنر سمیرا امرین کی صحافی برادری کو بریفنگ، کہتی ہیں کہ پرامن محرم الحرام کے لیے میڈیا کا تعاون ناگزیر ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے حافظ فرحان علی سے، جو بتائے گا۔ جی بالکل، محرم الحرام کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر سمیرا امرین صاحبہ نے آج یہاں پر جناح ہال میں میڈیا کے جو نمائندگان ہیں ان کو بریفنگ دی ہے، بات بھی کریں گے۔ میڈم کس طرح سے انتظامات کیے جا رہے ہیں اور اس میں آپ کیا دیکھتی ہیں کہ میڈیا کا کردار کتنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک سینسٹیو میٹر ہے پورے ہی پاکستان کے اندر. جب یہ محرم الحرام کے دن آتے ہیں تو شرح انگیزی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ بہت ایمیننٹ ہو جاتا ہے. اس کے حساب سے جو خبر کی تصدیق ہے یا خبر کی جو ڈسپرسمنٹ ہے وہ بہت امپورٹنس رکھتی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ میڈیا کی سپورٹ کے بغیر ایک پرامن محرم گزارنا ناممکن ہے، کیونکہ میڈیا اور سوشل میڈیا جو یوزرز ہیں، یہ سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، اگر یہ اپنا کردار، صحافتی کردار سینسیبلی ادا کریں گے تو کسی بھی شر پسند عناصر کو اس کے اوپر اپنی جو دکان ہے چمکانے کا موقع نہیں مل سکے گا. تو اس لیے آج اسی موقع کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام جو میڈیا کے نمائندگان ہیں ان کو یہاں پر اکٹھا کیا گیا ہے، تاکہ ان کو جو اس وقت تک کی ایڈمنسٹریشن کی پلاننگ ہے اور جو اس کی اب تک کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو شیئر کیا جائے، اور اگر میڈیا کے نمائندگان کے پاس کوئی سجیشن ہے یا کوئی شکایت ہے تو اس کو بھی فوری دور کیا جا سکے، تاکہ ان آنے والے دنوں کے اندر کسی بھی انٹیبل سچویشن سے بچا جا سکے. شکریہ. جیسا کہ آپ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر جھانگ کی زیر صدارت اجلاس ہوا. تمام جلوس اور مجالس کی سیکیورٹی فل پروف بنانے کے ساتھ دریائے پشتوں کو مضبوط کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی. آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے محرم کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر جھانگ کی زیر صدارت اجلاس ہوا. تمام جلوس اور مجالس کی سیکیورٹی فل پروف بنانے کے ساتھ دریائے پشتوں کو مضبوط کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی. محرم الحرام میں شہدائے کربلا کی یاد میں جہاں بڑے محافل اور قرآن خوانی کا اہتمام کرتے ہیں، وہیں چھوٹے بچے معصومان کربلا کی یاد میں نظر و نیاز تقسیم کرتے ہیں. یہ نیاز ایک خاص قسم کے برتن کھچی ٹھوٹی میں تقسیم کی جاتی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے وقاص جمیل سے. وقاص بتائے گے یہ برتن کیسے تیار ہوتا ہے؟ جی بالکل، محرم الحرام کا مقدس مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اس مقدس مہینے میں عوام کی جانب سے نیاز تقسیم کی جاتی ہے، اور اس نیاز تقسیم کرنے کے لیے ایک خاص قسم کا برتن جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. یہ برتن کس طرح سے تیار ہوتا ہے اور کن کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، ہمارے ساتھ ایک کاریگر موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیے کہ کس طرح سے برتن تیار کرتے ہیں اور کیسے یہ ہے تیار کیا جاتا ہے؟ برتن تیار کرنے واسطے جی اسی مٹی لے آئی ہے، چیکنی باہروں کھیتوں سے دیکھ کے لیا کے تو انہوں گھر کٹ کے چھان کے تو انہوں تھوبیاں بنائی دی ہیں، تھوبیاں بنا کے رکھ دی ہیں. صبح اٹھ کے انہوں مل کے مشین کے چک کے بہ کے تو اسی وہ کجی ٹھوٹھی تیار کرتے ہیں جی. کجی ٹھوٹھی تو پیالے تیار کرتے، چراغ تیار کرتے ہیں. جس وقت تیار ہو جاتے ہیں سک جاتے پھر اسی پٹھی کے پکاتے ہیں. پکا کے تو پھر سارے کو عوام ہول سیل واسطے دکاندار بھی لے کے جاتے ہیں، تو گھر جنہوں نے بھرنیاں بیبیاں بھرنیاں وہ بھی سارے کو لے کے جاندیاں ہیں. جا کے تو 10 محرم جا کے وہ بھردیاں ہیں، بھر کے تو نیاز بچیاں تقسیم کردیاں ہیں. جی بالکل، مختلف طریقے سے برتن بنائے جاتے ہیں. مٹی کو جو ہے وہ بھگویا جاتا ہے، اس کے بعد رات بھر بھگونے کے بعد صبح کے وقت جو ہے وہ خاص مہارت سے اس کو جو ہے تیار کیا جاتا ہے، جس کے بعد اس خاص برتن میں نیاز جو ہے وہ تقسیم کی جاتی ہے. اور پنجاب کا خاص طور پر بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اسٹیشن پر اوور چارجنگ، کھانے پینے کی اشیاء پر 20 روپے اضافی وصول کیے جانے لگے. مسافر پریشان، ریلوے انتظامیہ کینٹین مافیا کو لگام ڈالنے میں سستی کا شکار. مزید تفصیلات جانیں گے اویس علی سے. جی اویس بتائے گا ریلوے انتظامیہ ابھی تک کوئی کارروائی کیوں نہ کر سکی؟ جی بالکل، فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر ریلوے انتظامیہ جو ہے وہ اوور چارجنگ کو روکنے میں سستی کا شکار دکھائی دے رہی ہیں. 20 روپے جو ہے وہ اضافی وصول کیے جا رہے ہیں، مسافروں سے جو ہے وہ پیسے بٹورے جا رہے ہیں، مگر کسی قسم کی کوئی کارروائی جو ہے وہ دکھائی نہیں دے رہی. ہمارے ساتھ کچھ مسافر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. اچھا سر، ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہاں پر جو کنٹین مافیا ہے وہ اپنی من مرضی کے پیسے وصول کر رہا ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی السلام علیکم. جی ہم جو بھی چیز ادھر سے خرید فروخت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا ریٹ ہر چیز کا بوتل لے لیں وہ 40 روپے کے اندر سے مل رہی ہے، باہر 25 روپے کی ملتی ہے، ٹھیک ہے. اور یا کوئی چیز بھی 100 روپے کی ہوگی، ادھر سے 250 یا 200 کی ہوتی ہے. ہر چیز میں ان کا بہت زیادہ ریٹ ہے، ٹھیک ہے. غریب فوج نہیں اتنا کر سکتا، ٹھیک ہے. یہ سب امیر نہیں ادھر آتے، وہ غریب ہی آتا ہے اسٹیشنوں پہ، ٹھیک ہے. یہ بہت زیادہ نا وصول پیسے نہ لے رہے ہیں. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ مسافروں کا یہی کہنا ہے کہ اوور چارجنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے. کچھ اور لوگ موجود ہیں. اچھا، آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہاں پر پیسے بٹورے جا رہے ہیں، اضافی پیسے وصول کیے جا رہے ہیں، کیا کہے گا؟ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہاں پر مسافر پریشان ہیں. بہت شکریہ اویس علی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.
चिन्यूट 12 साल बाद भी डिस्ट्रिक्ट कॉम्प्लेक्स में महरूम जिले के 2 दर्जन से जायद इदारे सरकारी इमारतों से महरूम हो गए। महकमे में एक्साइज एंड टैक्सेशन, माहौलियात, बैतुल-माल और मुहतसिब अकाउंट्स ऑफिस भी शामिल है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे बाबर मनीष से। जी बाबर बताएगा। बिल्कुल जी, यूँ तो चिन्यूट को ज़िला का दर्जा मिले तकरीबन 12 साल गुजर गए हैं और इन 12 सालों के बाद भी डिस्ट्रिक्ट चिन्यूट में सहूलियात का फुकदान है और ताहाल अभी तक चिन्यूट में डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स नहीं बन सका, जिस वजह से ऐसी 2 दर्जन से ज़ायद सरकारी इमारतें हैं जो प्राइवेट जगहों पर बैठी हैं, रेंट पर बैठी हैं। माहाना उनका लाखों रुपए जो है वो अदा किया जा रहा है रेंट की मद में और फिर सालाना तकरीबन इन इमारतों का करोड़ों रुपए बनता है। सरकार को भी चूना लगाया जा रहा है और अगर डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स बना दिया जाए तो इन तमाम जो पैसे ज़ायद खर्च किए जा रहे हैं उनको बचाया जा सकता है, जिस वजह से न सिर्फ एक तरफ हुकूमत कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, दूसरी जानिब जो शहरी हैं वो भी ज़लीलो ख़ार हो रहे हैं। शहरी मौजूदा उनसे बात करते हैं। डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स नहीं बना जिस वजह से दूर दराज दफातर है, क्या मसाइल का सामना करना पड़ता है? ये ज़िला चिन्यूट को 12 साल हो गए हैं बने हुए, मगर यहाँ पे वो सहूलियात नहीं हैं और सरकारी जो अदारे हैं वो दूर दराज हैं। हमें वहाँ पे जाना पड़ता है और ज़लीलो ख्वार होते हैं और वहाँ पे उनको रेंट भी देना पड़ता है। अगर डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स बने तो मेरा ख़्याल है कि ये जो हुकूमत को लाखों को रुपए का चूना लगता है वो ना लगे। मसाइल का सामना है। बहुत शुक्रिया बाबर तफसीलात से आगाह करने के लिए। माले मुफ्त दिले बेरहम झांग के DHO दफ्तर में नई मोटरसाइकिलें नाकारा होने लगी। मुताबिक मोटरसाइकिलों का सामान भी चोरी हो गया। दर्जनों मोटरसाइकिलों को खुले आसमान तले छोड़कर महकमा बेखबर हो गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मुबश्शिर हसन नकवी से, जो बताएगा। जी बिल्कुल, महकमा सेहत झंग के दफ्तर में तकरीबन 25 से ज़ायद नई मोटरसाइकिलें खड़ी हैं और ये मोटरसाइकिलें अब ख़राब होने लगी हैं। इसके जो है वो मुख्तलिफ पार्ट्स पर जो है वो जंग लगना शुरू हो चुका है। महकमा सेहत ज़राए का कहना है कि EPI वैक्सीनेटर्स के लिए ये मोटरसाइकिलें तकरीबन जो है वो 26 माह पहले भिजवाई गई थी, लेकिन इसको अभी तक वैक्सीनेटर्स के हवाले नहीं किया गया। इन मोटरसाइकिलों की कीमत 20 लाख रुपये से ज़ायद बताई जा रही हैं और ये खुले आसमान तले खड़ी हैं और यहाँ पर धूप और बारिश भी इसी मोटरसाइकिल पे आती है, जिसकी वजह से ये मोटरसाइकिलें जो है वो अब ख़राब होने का भी ख़दशा पैदा हो चुका है। इसके मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो जंग भी लगना शुरू हो चुका है। मिट्टी धूल जो है वो इन मोटरसाइकिलों पर जम चुकी है। तमाम इस हवाले से जो महकमा सेहत के मुलाजमीन हैं उनका ये कहना है कि वैक्सीनेटर्स को अगर ये मोटरसाइकिलें दे दी जाएँ तो इससे जो महकमा सेहत की कारकर्दगी है वो बेहतर हो सकती है। ऐसे वैक्सीनेटर जो बच्चों को जाकर इंजेक्शन लगाते हैं, उनको वैक्सीनेशन लगाते हैं, उनके लिए ये मोटरसाइकिलें जो है वो फराहम की गई हैं। लेकिन यहाँ पर एक अहम चीज़ है, एक अहम खबर है कि इन मोटरसाइकिलों से अब मान भी उतरने लगा है। इसी मोटरसाइकिल की बात करती हैं कि इसका इस जगह पर जो है वो मोटरसाइकिल की जो प्लग कैप है उसको यहाँ से उतार लिया गया है और किसी मुलाजिम ने ही उतारा होगा ताकि वो अपने मोटरसाइकिल पर लगाकर इसको इस्तेमाल कर सके। ये प्लग मौजूद है लेकिन प्लग कैप यहाँ पर मौजूद नहीं है। इस तरह अब इन मोटरसाइकिलों से आहिस्ता आहिस्ता सामान भी चोरी होना शुरू हो चुका है और महकमा सेहत झंग के जो अफसरान हैं वो इस सूरत हाल से बिल्कुल बेखबर दिखाई दे रहे हैं। माले मुफ्त दिले बेरहम की जो वाजिया मिसाल है ये मोटरसाइकिलें, जहाँ पर इनका सामान भी अब चोरी होने लगा है। तमाम शहरियों मुबश्शिर तफसीलात से आगाह करने के लिए। ब्रेक के बाद आपको बताएं फेडमी के कई असामियों पर पाबंदियां हटाने का फैसला कर लिया गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे शराज पर से। जी शराज बताएगा। फैसलाबाद इंडस्ट्रियल इस्टेट डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट कंपनी के CEO इंजीनियर एहतशाम जावेद की ज़ेर सदारत ये इजलास मुनक्किद हुआ है, जिसमें बाकायदा तौर पर ऑफिशियली ये अनाउंस कर दिया गया है, रिवील कर दिया गया है कि जो ओहदे और जो असामियाँ जिनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन थी उनके ऊपर से वो पाबंदियाँ हटा दी गई हैं और अब उन असामियों के ऊपर बाकायदा तौर पर ऑफिशियली ये अनाउंस किया जा रहा है कि रिस्ट्रिक्शन उनके ऊपर पाबंदियाँ ख़त्म कर दी गई हैं। जिसमें CEO इंजीनियर एहतशाम जावेद का ये भी कहना था कि जो बड़ी 3 डेजिग्नेशंस हैं उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन गुज़िश्ता 3 साल से चलती आ रही थी, जो कि अब फाइनली जो है उसको आखिरकार आके ख़त्म कर दिया गया है, पाबंदियाँ हटा दी गई हैं। इसके लिए बाकायदा तौर पर अप्लाई किया जा सकता है, जिसमें CEO यानी चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और इसके साथ साथ COO यानी कि चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर और CFO की असामियों समेत दीगर डेजिग्नेशन जो है उनके ऊपर बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। PTI ट्रेड विंग वेस्ट रीजन पंजाब का दफ्तर कोहिनूर में खोल दिया गया। वेस्ट रीजन पंजाब के सदर अब्दुल्ला खान धूमर कहते हैं
ताजरों के मसाइल एक छत तले हल किए जाएंगे। मज़ीद तफसीलात जानेंगे फजील अहमद से। जी फजील, बताएगा इनका मज़ीद क्या कहना था? जी बिल्कुल, पीटीआई ट्रेड विंग पंजाब के वेस्ट रीजन के ऑफिस की आज कोहिनूर में इफ्तिताह किया गया है और जो अब्दुल्ला खान दुम्मड़ हैं उनकी जानिब से इस ऑफिस का इफ्तिताह किया गया, जिसमें तमाम जो ट्रेड विंग के ओहदेदारान हैं उन्होंने शिरकत की है। अब्दुल्ला खान दुम्मड़ मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं आज की इफ्तिताही तकरीब के हवाले से। जी दुम्मड़ साहब, क्या कहेंगे जो वेस्ट रीजन पंजाब का ये दफ्तर खोला गया है कोहिनूर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ी खुशाइंद बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी हमारे रीजन के प्रेसिडेंट हैं वो सारे इस ऑफ़िस में यहाँ पे बैठेंगे और सब के लिए ऑफिसेज़ यहाँ पे अवेल हो चुकी है ताकि आवाम के मसाइल जो है एक छतरी के नीचे ही उनके हल हो जाए। और ये बड़ी खुशाइंद बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंशाल्लाह MNAs MPs भी यहाँ पे मौजूद होंगे ताकि लोगों के मसाइल पीटीआई के इस मेन ऑफिस से जाए और तमाम ताजरों के जो हमारे मसाइल है वेस्ट रीजन पंजाब के जितने भी ताजर है वो भी यहाँ पे इंशाल्लाह तशरीफ़ लाएंगे, सारी आवाम यहाँ पे तशरीफ़ लाएंगे। इंशाल्लाह लोगों के मसाइल यहाँ उनकी दहलीज़ पे हल होंगे एक ही जगह। जी बिल्कुल, एक ही जगह पर तमाम मसाइल ताजरों के हों या फिर शहरियों के हों वो हल किए जाएंगे। मिर्ज़ा शफीक भी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। जी मिर्ज़ा साहब, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ी खुशाइन बात है कि हमारे जो रीजन के सदर हैं दुम्मड़ साहब, उन्होंने ये सारा अरेंज किया यहाँ पे कि ताजर जितने भी हैं उनके मसाइल उनकी दलीज पर हल हों। और इस वक्त जो सूरत हाल है वो इतनी बेहतर नहीं थी जिस वजह से ये सारा कुछ करना पड़ा। और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में आप देखेंगे कि पीटीआई के प्लेटफार्म से ताजरों के तमाम मसाइल हल होंगे। जी बिल्कुल, पीटीआई ट्रेड विंग के प्लेटफार्म से ताजरों के जो मसाइल हैं वो हल किए जाएंगे और यहाँ पर तमाम जो सदूर हैं वो इस ऑफ़िस में बैठेंगे ताकि यहाँ पर बैठकर तमाम जो मसाइल हैं वो देखे जाएँ और आगे पहुँचा कर ताजरों के मसाइल को हल किया जाएगा। बहुत शुक्रिया फजील तफसीलात से आगाह करने के लिए। जंग में महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों को जदीद टेक्नोलॉजी की फराहमी के लिए मैकेनिकल ज़रूरी आलात फराहम करने का ऐलान कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे उवैस खान से। उवैस, बताएगा। महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों को जदीद टेक्नोलॉजी की फराहमी के लिए ज़रूरी आलात सब्सिडी पर फराहम करने का ऐलान किया गया है। जदीद मैकेनिकल आलात ज़रूरी आलात काश्तकारों को सब्सिडी पर फराहम किए जाएंगे। इस वाले से डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत अख्तर हुसैन का कहना है कि ज़रूरी आलात की फराहमी पर 50% रकम जो है हुकूमत पंजाब सरकारी ख़जाने से अदा करेगी, जबकि तमाम तर अमल के अंदर काश्तकारों को जो है वो गंदम, धान और जो है गन्ने के मुतल्लिक़ जो ज़रूरी आलात की फराहमी मुमकिन की जाएगी। इस वाले से महकमा ज़राअत की जानिब से हुकूमत पंजाब को जो है धान की बाक़ियात मुतल्लिफ़ करने के लिए भी जदीद मैकेनिकल आलात की फराहमी के लिए जो है वो लिखा गया है, तजवीज़ दी गई है। इस पर भी काम जो है वो जारी है। महकमा ज़राअत के मुताबिक गंदम के लिए जो है वो जो 63 के करीब ज़रूरी आलात फराहम किए जाएंगे, जबकि जो धान के लिए जो है 43 ज़रूरी आलात की मंजूरी दी गई है। इसी के साथ जो है वो गन्ने के लिए भी जो है वो ज़रूरी आलात की फराहमी मुमकिन की जाएगी। कुल 138 के करीब जो ज़रूरी आलात हैं जो महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों को फराहम किए जाएंगे। इस बारे से डायरेक्टर ज़राअत अख्तर हुसैन का कहना है कि जदीद टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ के लिए बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जंग समेत तमाम अजला में यौम आज़ादी भरपूर तरीके से मनाने का फैसला कर लिया। डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज को ज़िले और तहसील सतह पर यौम आज़ादी की तकरीबात करवाने की हिदायत जारी कर दी। पाकिस्तान की सकाफत को अमली तरीके से उजागर किया जाएगा। आपको बताते चलें, इस हवाले से महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जंग समेत तमाम अजला में यौम आज़ादी भरपूर तरीके से मनाने का फैसला कर लिया गया। पीर महल में शजरकारी मुहिम का सिलसिला भरपूर अंदाज से जारी। ट्री प्लांटेशन के तहत सरकारी अफसरान ने स्कूल्स और मुख्तलिफ मकामात पर पौधे लगाए। असिस्टेंट कमिश्नर राना गुलाम मुर्तज़ा, इंस्पेक्टर माहौलियात इरफान कसरान और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर नसरीन अख्तर, रेस्क्यू इंचार्ज बशारत समेत दीगर ने शिरकत की। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।